बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। 9th महद हम बाब 4 हमने शुरू किया, जिसमें हमने मुख्तलिफ अंबिया किराम की तबलीगी कोशिशों के बारे में पढ़ा। फिर हमने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़िंदगी के बारे में पढ़ा, मक्की और मदनी ज़िंदगी के दौर में जिस तरीके से आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ज़िंदगी गुजारी उसके बारे में पढ़ा। आज हम पढ़ेंगे ख़त्म नबूवत। ख़त्म नबूवत का मतलब देखिए, ख़त्म जो है ख़ातिम से निकला है, इसका माना जो है मोहर लगाना। ठीक है, तो सबसे पहले हम पढ़ते हैं ख़ातिमुन नबीशीन का तारुफ पढ़ेंगे। देखिए, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तमाम नबियों और रसूलों के आखिर में तशरीफ़ लाए। अल्लाह ताला ने दुनिया में तकरीबन 1,24,000 अंबिया कराम भेजे। ठीक है, और जो नबूवत और रिसालत का सिलसिला हज़रत आदम अलैहिस्सलाम से शुरू हुआ, हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम तक पहुँचा, यानी कि इसके दरमियान 1,24,000 तकरीबन अंबिया कराम आए और वो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर ख़त्म हो गया। गुज़िश्ता अंबिया की तबलीग व हिदायत और नबूवत और रिसालत एक इलाके या मुल्क तक महदूद रही। उन्होंने कभी आलमगीर दावत और पैगाम का दावा नहीं किया, लेकिन आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का पैगाम आलमगीर था। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मुखातिब पूरी दुनिया थी। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पूरी कायनात के लिए बशीर और नज़ीर बन के तशरीफ़ लाए। अल्लाह ताला का आखिरी पैगाम मुकम्मल और महफूज शक्ल में तमाम दुनिया के इंसानों की हिदायत के लिए बाकी छोड़ा। इसलिए अब और किसी नई नबी या रसूल के आने की ज़रूरत नहीं रही। इसलिए कुरान हकीम में आपको ख़ातमुन नबीशीन कहा गया है। ख़ातम के माना अरबी ज़बान में ख़ातम का माना उस मोहर के हैं जो लिफाफे पर इसलिए लगाई जाती है कि इसमें कोई कमी पेशी ना की जाए। इसलिए आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के आने से नबूवत और रिसालत का सिलसिला सरबमहर हो गया और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बाद अब कोई नबी नहीं आएगा। कुरान की रोशनी में, कुरान की बहुत सारी मुतादिद आयात में जो है अल्लाह ताला ने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के नबूवत के इख्तिताम को जो है वो बयान किया है कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आखिरी नबी हैं। अब किसी भी नबी के आने की ज़रूरत नहीं। इसके बारे में कुरान पाक में इरशाद होता है, आयत है, मकाना मुहम्मदुन अबा अहदिम मिन रिजालिकुम वलाकिन रसूलुल्लाहि व ख़ातमुन नबीशीन व कानल्लाहु बिकुल्लि शैइन अलीमा। तर्जुमा, लोगों, मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तुम्हारे मर्दों में से किसी के बाप नहीं, मगर वो अल्लाह के पैगम्बर और ख़ातमुल अंबिया हैं और अल्लाह हर चीज़ का इल्म रखने वाला है। अल्लाह ताला ने दीन इस्लाम को हद कमाल तक पहुँचाकर दीन की तकमील का ऐलान फरमा दिया। अल-यौमा अकमलतु लकुम दीनकुम व अतममतु अलैकुम निअमती। आज मैंने तुम्हारे लिए तुम्हारा दीन कामिल कर दिया और तुम पर अपनी नेमत नबूवत और रिसालत को पूरा कर दिया। यह आयत इस बात की दलील है कि अल्लाह ताला ने जो दुनिया में यानी कि अंबिया कराम भेजे, उसमें सबसे आखिर में आने वाले आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम थे। अल्लाह ताला ने अपना दीन सारा का सारा क्या कर दिया, मुकम्मल कर दिया। अब किसी भी दीन की, किसी भी नबी की ज़रूरत नहीं रही। हदीस की रोशनी में देखिए कि ख़त्म नबूवत के बारे में मुतअद्दिद हदीस भी वारिद हुई है। मतलब एक हदीस शरीफ में आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, बनी इसराइल की क़यादत अंबिया अलैहिस्सलाम किया करते थे। जब कोई नबी वफ़ात पा जाता तो दूसरा नबी इसका जानशीन होता। मेरे बाद कोई नबी नहीं होगा। जैसे हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम के बाद हज़रत इस्माईल, हज़रत इसहाक़ अलैहिस्सलाम, हज़रत याक़ूब अलैहिस्सलाम के बाद हज़रत यूसुफ़ अलैहिस्सलाम। ठीक है, इसी तरीके से अंबिया कराम का सिलसिला जो है वो चलता रहा। लेकिन आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बाद किसी नबी की ज़रूरत नहीं रही। तो इसलिए आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जो बेटे थे 3, वो क्या हुए थे, बचपन में ही उनका वफ़ात हो गई थी उनकी। देखें, अगर वो बड़े होते तो फिर लोगों ने क्या करना था, कहना था कि बाप के बाद विरासत किसके बाद आती है, बेटों के पास आती है। तो इसलिए वो उनको नबी मानते। ठीक है, तो इसलिए अल्लाह ताला ने यानी कि उनकी ज़िंदगी इतनी ही थी कि वो बचपन में वफ़ात पा गई। इस बात की भी दलील है कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बाद किसी नबी की ज़रूरत ही नहीं है। एक और हदीस में इरशाद होता है, मेरी और मुझसे पहले हुए अंबिया अलैहिस्सलाम की मिसाल ऐसी है जैसे एक शख्स ने इमारत बनाई और खूब हसीन और जमील बनाई, मगर एक कोने में एक ईंट की जगह छोड़ी हुई थी। लोग इस इमारत के गिर्द फिरते और इसकी खूबी पर इजहार ख्याल करते थे, मगर कहते थे कि इस जगह ईंट क्यों ना रखी गई। तो वो ईंट मैं हूँ और मैं ख़ातमुन नबीशीन हूँ। एक और हदीस में इरशाद हुआ कि मेरे बाद अगर कोई नबी होता तो उमर बिन ख़त्ताब होता, लेकिन मेरे बाद किसी नबी की ज़रूरत नहीं है। फिर इरशाद होता है कि मेरी उम्मत में 30 कज़्ज़ाब झूठे होंगे, जिनमें हर एक नबी होने का दावा करेगा, हालांकि मैं ख़ातमुन नबीशीन हूँ, मेरे बाद कोई नबी नहीं है। और अगर कोई
جو ہے مطلب نبوت کا دعویٰ کرے اور کوئی اس کے اوپر یقین کرے گا تو وہ بھی کیا ہو جائے گا؟ کافر ہو جائے گا، مرتد ہو جائے گا۔ ایسے انسان کو جو ہے وہ قتل کرنے کی شریعت میں اجازت ہے، ٹھیک ہے؟ جو نبوت کا دعویٰ کرے جبکہ وہ عقل اور شعور بھی رکھتا ہو اور اس بات کو اسے علم بھی ہو کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے بعد کسی نبی کی ضرورت نہیں ہے، لیکن اگر کوئی نبوت کا دعویٰ کرتا ہے تو وہ واجب القتل ہے، ٹھیک ہے؟ کیونکہ ہم اپنے نبی کی ناموس، یہ میں ہمارے نبی کی عزت پہ سوالات ہے کہ ہمارے نبی کی عزت ہے کہ آپ کے بعد کسی نبی کی ضرورت نہیں ہے، تو ہم کیوں جو ہے وہ مطلب کسی جو دعویٰ کرے نبوت کا، ہم بڑے آرام سے بیٹھے رہے، کل قیامت والے دن ہم سے اس کا سوال کیا جائے گا۔ تو اس لیے جو نبوت کا دعویٰ کرے واجب القتل ہے، ٹھیک ہے؟ اور جو ہے قادیانی جو ہے اس سے ہمیں اس فرقے سے بہت زیادہ بچنا ہے، کیونکہ یہ فرقہ بہت تیزی کے ساتھ پھیل رہا ہے اور جو ہے یہ کافر ہے اس وجہ سے کہ یہ کیا کہتے ہیں کہ مرزا غلام احمد قادیانی کو نبی مانتے ہیں اور پھر پے در پہ مطلب نسل در نسل یہ سلسلہ اس میں چلتا آ رہا ہے، اس کی اولاد، اس کے آگے سے اولاد، اس سے آگے سے اولاد، یعنی کہ جو نبوت کا دعویٰ کرتے جا رہے ہیں۔ تو پھر آپ صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں امت میں 30 لوگ جھوٹے ہوں گے جو نبوت کا دعویٰ کریں گے، اور متعدد لوگ نبوت کا دعویٰ بھی کر چکے ہیں۔ اللہ تعالیٰ ہمیں ان کے شر سے محفوظ رکھے۔ آگے محفوظ دین و شریعت۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے پہلے بہت سی انبیاء علیہ السلام آئے، لیکن دنیا آج ان میں سے اکثر کے ناموں سے واقف نہیں۔ قرآن مجید میں اس سے پہلے بہت سی کتابیں نازل ہوئیں، لیکن آج ان میں سے کوئی بھی اپنی اصل صورت میں باقی نہیں۔ اس کے مقابلے میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی لائی ہوئی کتاب کا ایک ایک حرف محفوظ ہے، اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی کا ہر پہلو روز روشن کی طرح صاف و شفاف اور واضح بھی ہے۔ اللہ تعالیٰ کا قانون ہے، جس چیز کی ضرورت باقی نہیں رہتی وہ مٹا دی جاتی ہے، اور جس شے کی ضرورت ہوتی ہے وہ باقی رکھی جاتی ہے اور اسے مٹنے سے محفوظ کر دیا جاتا ہے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی شریعت کو باقی رکھا گیا، اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے پہلے کی شریعتیں یا تو مٹ گئی یا ان میں اس قدر رد و بدل ہو گیا کہ وہ اپنی اصل صورت میں موجود ہی نہیں۔ لیکن آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی شریعت محفوظ ہے اور قرآن حکیم کے الفاظ میں ذرا برابر رد و بدل نہیں ہوا۔ اس کی حفاظت خود اللہ تعالیٰ کے ذمے ہے، اس لیے یہ قیامت تک محفوظ ہے، اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم قیامت تک کے لیے نبی اور رسول ہیں، اب کسی نبی کی ضرورت نہیں ہے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم فرمان ہے نبیشیہ بعدی، میرے بعد کوئی نبی نہیں ہوگا۔ دیکھیں نئی نبوت کی ضرورت نہیں ہے، اس کی کیا وجہ ہے؟ ایک نبی کے بعد دوسرا نبی آنے کی صرف 3 وجوہات ہو سکتی ہے۔ نمبر 1، یا تو پہلے نبی کی تعلیم و ہدایت مٹ گئی ہوں اور پھر پیش کرنے کی ضرورت ہو، جیسے مثال کے طور پر حضرت موسیٰ علیہ السلام کی جو تعلیمات تھی، تورات تھی، لوگوں نے اس کو کیا کر دیا؟ مٹا دیا، رد و بدل کر دیا۔ تو اب ایک نئی شریعت کی ضرورت پڑی تاکہ لوگوں کو کیا کر سکے؟ دین کی طرف واپس لا سکے، ٹھیک ہے؟ لیکن ہمارے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی تو شریعت مٹی نہیں، اور نہ اس کے اندر کسی قسم کی رد و بدل ہو سکی، تو اس لیے نبی کی ضرورت ہی نہیں رہی۔ دوسری وجہ یہ ہو سکتی ہے کہ پہلے نبی کی تعلیم مکمل نہ ہو، اس میں ترمیم یا اضافے کی ضرورت ہو، یعنی کہ جیسے مثال کے طور پر جو باتیں حضرت موسیٰ علیہ السلام کی شریعت میں ہوئی ہیں، ٹھیک ہے، لیکن کچھ باتیں ایسی تھیں جو نامکمل تھی، وہ حضرت عیسیٰ علیہ السلام کی شریعت میں ہو گئی ہوں، لیکن ہمارے نبی کی شریعت مکمل ہے، اس میں کسی چیز کی اضافے کی ضرورت نہیں ہے، تو اس لیے نبی کی ضرورت نہیں رہی۔ تیسری وجہ یہ ہو سکتی ہے کہ دیکھیں پہلے نبی کی تعلیم ایک خاص قوم تک محدود ہو اور دوسری قوم یا قوموں کے لیے دوسرے نبی کی ضرورت ہو، جیسے حضرت موسیٰ علیہ السلام کی جو تعلیم تھی، شریعت تھی، جو وہ تبلیغ کرتے تھے، وہ ان کی امت تک خاص تھی۔ جب حضرت عیسیٰ علیہ السلام کی امت آئی تو اس وقت نئے نبی کی ضرورت پڑی، ٹھیک ہے، لیکن ہمارے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی جو نبوت ہے وہ عالمگیر نبوت ہے، تمام دنیا کے لیے ہے، اس لیے اب کسی نبی کی ضرورت نہیں رہی، ٹھیک ہے۔ یہ تینوں وجوہات اب ہمارے میں باقی نہیں ہیں، اس لیے نئی نبی کی ضرورت نہیں ہے۔ جو ایسا دعویٰ کرے گا وہ کذاب ہے اور جھوٹا ہے اور واجب القتل ہے، اس کو قتل کرنا، اگر کوئی جو ہے وہ قتل کر دیتا ہے، وہ قابل مذمت وہ انسان نہیں ہے، قابل مذمت وہ انسان ہے جو نبوت کا دعویٰ کر رہا ہے، وہ نفرت کے لائق ہے۔ اللہ تعالیٰ ہمیں اپنے نبی کی ناموس پر جو ہے وہ جان مال جو ہے وہ قربان کرنے کی توفیق دے اور اس کی حفاظت کرنے کی توفیق دے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔